बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं यूट्यूब फ्रेंड्स? आप ठीक ठाक होंगे माशाल्लाह से। आयशा जहाँ ज़ेब, आजकल इनका बहुत चर्चा है, तो मैंने सोचा कि असल हक़ाइक़ सामने लाए जाएं कि असल हक़ाइक़ क्या हैं, ये क्यों इनके साथ तशद्दुद हुआ, कैसे हुआ, ये सब हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे। आयशा जहाँ ज़ेब पाकिस्तानी टीवी एंकर, बहुत खूबसूरत, वेरी प्रोफेशनल, और इनका शुमार मशहूर एंकर पर्सनस में होता है। इनकी मैं थोड़ा सा आपको स्टार्ट्स बता दूं कि जहाँ ज़ेब नामी शख्स से इनकी मोहब्बत की शादी हुई जो 7 साल तक कायम रही, और इन 7 सालों में इनके 3 बच्चे हुए। और जहाँ ज़ेब और इनकी लाइफ जो है बहुत अच्छी गुजर रही थी। इनकी जहाँ ज़ेब के साथ लव मैरिज थी, बड़ी ठीक ठाक किस्म की मोहब्बत हुई। उसके बाद इन दोनों ने आपस में डिसाइड किया कि हम शादी करते हैं। शादी हुई, 3 बच्चे हुए, ज़िंदगी बहुत हंसी खुशी और बड़ी खुशगवार गुजर रही थी कि अचानक जहाँ ज़ेब को कैंसर डायग्नोस हुआ और वो इस जहाँ से रुखसत हो चुके। जब वो रुखसत हुए तो आयशा जो हैं, आयशा जहाँ ज़ेब अकेली रह गई, तो बहुत अकेलापन महसूस करती थी। इनकी मदर इनको देखा करती थी और इनके लिए इनके 3 बच्चे थे जिनकी इनको परवरिश करनी थी, इनकी ज़िम्मेदारी थी। तो बकौल आयशा के कि इन्होंने शादी का कोई इरादा नहीं था जहाँ ज़ेब की मौत के बाद, लेकिन इन्होंने अपनी मदर के इसरार पर हारिस नामी शख्स से शादी की। एक जगह वो कहती हैं कि जी मैंने अपनी मदर के इसरार पर शादी की, और दूसरी तरफ वो कहती हैं कि जी हारिस से भी मुझे मोहब्बत हो गई थी, लव हो गया था, और मैंने उनसे शादी की, और हारिस ने खुश दिली से मेरे 3 बच्चे जो जहाँ ज़ेब के थे उनको भी एक्सेप्ट किया। अच्छा जी, अब बात ये है कि शोहर ने उनके बच्चों को भी एक्सेप्ट किया और उनके साथ वो बहुत खुश दिली से रह रही थी। और एक इनकी वीडियो बहुत वायरल हुई जिसमें वो एक नहर के किनारे बैठी हुई थी और अपने शोहर के जो है वो पाँव जो है वो धो रही थी, जिस पर काफ़ी ख़वातीन ने बुरा भी मनाया और इसको अच्छा नहीं समझा, जिस पर फिर इन्होंने पहली बार मीडिया में अपनी निजी लाइफ के बारे में बात की कि वो अपने शोहर हारिस से बहुत मोहब्बत करती हैं और उनकी मोहब्बत में ये कुछ भी कर सकती हैं। अच्छा जी, बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई, बात फिर आगे बढ़ी। फिर उन्होंने अपने हर इंटरव्यू में हारिस की बहुत तारीफ़ करनी शुरू कर दी कि जी हारिस के साथ मेरी लाइफ जो है वो बहुत अच्छी गुज़र रही है और मैं बहुत खुश हूँ। अपने शोहर की बहुत तारीफ़ें करती हर इंटरव्यू में कि जी मैं बहुत लकीस्ट लेडी हूँ कि मुझे हारिस जैसा शख्स जो है एज ए लाइफ पार्टनर मिला। कहते हैं औरत अपनी पहली मोहब्बत कभी नहीं भूलती, कभी नहीं भूल सकती, ना भुलाई जा सकती है। आयशा जो हैं उनके साथ भी यही हुआ। उन्होंने अब क्या किया ये मैं आपको थोड़ा सा अब डिटेल्स बताती हूँ। आयशा की जब इनसे पूछा गया कि जी आपको हारिस से मोहब्बत है या जहाँ ज़ेब से मोहब्बत है, तो आप जानते हैं उन्होंने क्या जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे हारिस से बहुत मोहब्बत है। जहाँ ज़ेब एक मेरा माजी का पार्ट था जिसको मैं भुला चुकी हूँ। अब मेरी ज़िंदगी जो है वो हारिस के साथ है और हारिस मेरे शौहर हैं और उनसे मैं बेहद मोहब्बत करती हूँ और वो भी मुझसे बेहद मोहब्बत करते हैं। अच्छा जी, ये बात तो हो गई तय कि ये दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। अच्छा जी, फिर हुआ यूँ कि पिछले दिनों एक प्रोग्राम काफ़ी वायरल हुआ जिसकी मेज़बानी आयशा जहाँ ज़ेब कर रही थी। और अच्छा, यहाँ हम आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दें कि हारिस की ये इतनी तारीफ़ करती थी कि इन्होंने यहाँ तक कह दिया कि हारिस ने मुझे मना कर दिया है कि मेरा नाम आयशा जहाँ ज़ेब ही रहेगा मेरे एक्स हस्बैंड के नाम से। अगर वो इस नाम से जानी पहचानी जा रही हैं तो बेशक वो
عائشہ حارث جو ہیں وہ نہ بنے، عائشہ جہاں زیب ہی رہیں۔ یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی حارث کی اور ان کی محبت کا۔ اچھا جی، پھر آپ کو مزید بتاتے ہیں، ایک پروگرام پچھلے دنوں کافی وائرل ہوا جس کی میزبانی عائشہ جہاں زیب کر رہی تھے، جس میں ادیم ہاشمی جو ہیں وہ ایز اے گیسٹ آئے ہوئے تھے، جنہوں نے پاکستان کی 95% لیڈیز کو جاہل بولا، جس پر کافی زیادہ جو ہے نا شور شرابہ ہوا، اور بہت عورتوں نے اس بات کو بہت زیادہ برا منایا، اس بات کے کہ وہ کون ہوتے ہیں پاکستان کے لیڈیز کو جاہل کہنے والے۔ بہرحال بات کافی بحث و مباحثہ ہوا، تو اینڈ میں یہ پتہ چلا کہ یہ جو پروگرام تھا یہ آلریڈی پلانڈ تھا، پری پلانڈ تھا، اس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ سب کچھ پلان کیا گیا تھا کہ ادیم ہاشمی ایسا بولیں گے اور ایسا پروگرام میں شور مچے گا، اور تاکہ ہمارا جو شو ہے یہ وائرل ہو سکے۔ تو ٹی وی ڈراموں میں، ٹی وی کے جو شوز ہیں ان میں ایسا یہ جان بوجھ کے کیا جاتا ہے۔ اچھا جی، اب بات یہ ہوئی ہے، جو اب ہم ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں، کہ عورت جو ہے وہ مرد کی محبت جو ہے اس کا بہت ذکر کرتی ہے، اگر مرد اس سے محبت کرے، جو صحیح محبت کرنے والی عورت ہوتی ہے۔ آج اس حارث نے جب ان کو تشدد کا نشانہ بنایا، اس کے چہرے کو نوچا، اس کے بال کھینچے، تھپڑ مارے، لاتوں اور گھونسوں سے مارا، کپڑے پھاڑ دیے، گالم گلوچ کیا اور گھسیٹ کر گھر سے باہر نکال دیا۔ عائشہ پر تشدد کی اس خبر نے میڈیا میں تہلکہ مچا دیا اور حارث کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے کہنے پر اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ عائشہ کی طرف سے درج ایف آئی آر میں، جو عائشہ نے ایف آئی آر درج کرائی، اس میں پڑھنے کے بعد مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہے اور حیرت بھی ہو رہی ہے کہ عائشہ نے اپنے شوہر پہ اس قدر الزامات لگائے ہیں کہ ان کا شوہر شروع سے سخت مزاج، بد مزاج، شکی مزاج تھا، لیکن عائشہ تو اپنے ٹی وی پروگرامز میں اپنے شوہر کو فرشتہ بنا کر پیش کیا کرتی تھیں، اور ان کی بہت تعریف کیا کرتی تھی کہ وہ تو بہت لکی لیڈی ہیں کہ ان کو حارث جیسے جو ہیں وہ ہسبینڈ ملے ہیں۔ تو آج یہی شوہر جو ہے وہ شکی مزاج ہو گئے ہیں اور بد مزاج ہو گئے ہیں، مار پیٹ کرتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، آج سب برائیاں ان شوہر میں ہو گئی ہیں۔ ممکن ہے یہ محض حادثہ ہو، کیونکہ میاں بیوی میں معمول کی لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، لیکن کہیں اتنا سادہ بھی نہیں لگتا یہ کیس۔ ٹھیک ہے نا جی۔ اب عائشہ کا یہ جو واقعہ ہے، میڈیا کی طرف سے اس کو بھرپور کوریج دی جا رہی ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے چند منٹوں کے اندر نوٹس لیا گیا۔ یہ سب شک و شکوک کو جنم دیتا ہے۔ پاکستان میں خواتین کی جو سرپرستی ہے، جو آزادی ہے، خاص طور پہ شوہروں سے آزادی کو لے کر بہت ساری این جی اوز اور کام کر رہی ہیں۔ اس ملک میں کچھ بھی ممکن ہے، ایوری تھنگ از پاسبل ان پاکستان۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ کہیں وہ اپنے شوہر کی دن رات تعریفیں کرتی تھیں، ان کی محبت کے گن گاتی تھیں کہ ان جیسا شوہر اللہ تعالیٰ سب کو دے، اور آج یہ اس شوہر پر ڈھیروں الزامات لگا رہی ہیں۔ اب حقائق جو ہیں وہ سب آپ لوگوں کے سامنے آ گئے ہیں، میں نے آپ کو بتا دیے، ایک پری پلان یہ سب کچھ ہوا ہے۔ عائشہ جہاں زیب یہ سب کچھ کیوں کر رہی ہیں، اس کا جواب عائشہ جہاں زیب ہی دیں گی، اور وقت ہمیں بتائے گا کہ اس کا صحیح جواب کیا ہے، انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔